سلام سلام سلام. Peaceful, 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 peace. Peaceful, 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 peace. Islamic International School, Mumbai, managed by the IRF Educational Trust, imparts the best of education in an Islamic environment for your child. The school promotes an environment in which the students can learn, understand and practice their way of life, Islam, as they strive for excellence in subjects like mathematics, science, English, history, geography and others. चाचा जान, आप जान चुके हैं इनकी अभी इस्तेआत नहीं है कि आपका कर्ज लौटाए। इसके बावजूद आप इनसे अपने कर्ज का तकाजा किए जा रहे हैं, क्या ये बात सही है? तुम्हें क्यों हमदर्दी हो रही है? क्या रिश्ता है तुम्हारा इनसे? गुस्ताखी माफ चाचा जान, मेरा इनसे रिश्ता महज इंसानियत का है। हम मुसलमान हैं, हमें अपने मुसलमान भाई की तकलीफ का एहसास होना चाहिए। क्या आपको पता नहीं सही मुस्लिम जिल नंबर 21 हदीस नंबर 1563 में हज़रत क़तादा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो कोई चाहता हो कि आखिरत के अज़ाब से अल्लाह उसे पनाह दे तो उसे चाहिए कि वो कर्ज़दार को मोहलत दे और हो सके तो कर्ज का कुछ हिस्सा माफ कर दे। बेशक मैं गलती पर था भाई आबिद, मुझे माफ़ कर दीजिए। मेरे सख्त रवैये से आपकी दिलाजारी हुई, मैं आपको कुछ दिनों की मोहलत और देता हूँ। जज़ाकअल्लाह जाबिर भाई, अल्लाह आपसे खुश हो। ये बच्चा आज अल्लाह की जानिब से फरिश्ता बनकर नाजिल हुआ है। शाबाश बेटे, जज़ाकअल्लाह। वइयकुम चाचा जान। Hey, hey, you can't run from me. Hey, oh, brother. Why are you hitting the poor donkey? You better mind your own business. Do you really enjoy troubling innocent and harmless animals? Yes. My brother, don't you know? In Sahih Bukhari, volume number 4, hadith number 535, Hazrat Ibn Umar narrated that a woman entered the hellfire because of a cat which the woman enticed, neither giving it food nor setting it free to eat from the vermin of the earth.
Oh Allah, please forgive me. And brother, I have also heard that there is a blazing fire in hell. Yes, certainly. And if you torture the helpless living beings, then surely hellfire is your destination. No. I don't want to go to hell. Jazakallah, brother. You have guided me to the straight path. I am extremely grateful to you. Wa iyakum, brother. केली कच्चे चढ़न दिली साहेब 15 रुपये दर्जन 20 रुपये का माल 15 रुपये मध्ये गया बरा आहे मला एक दर्जन दिया हे क्या भाऊ अरे अरे ही दबलेली केळी मी त्याच्या पिशवीत टाकायचा विसरलो हे पण टाकले असते तर बरं झालं असतं गोड गोड केळी घ्या टिपकेदार केळी घ्या भाऊ मला 2 दर्जन केळी पाहिजे किती रुपये मध्ये येणार बरोबर सांगा 15 रुपये डझनच्या हिशोबाने 30 रुपये होतात पण मी 30 रुपये देणार नाही 25 रुपये मध्ये देत असतील तर मी घेतो ठीक आहे तुम्ही कमी घेऊन घेत आहे तरी पण घ्या कसं पण करून मला माल संपवायचा आहे हे घ्या भाऊ बर झालं आपली दबलेली केळी पण विकली गेली काका माफ करा काय मी तुमचे नाव विचारू शकतो माझा नाव अमीन आहे अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाही व बरकातहू वालेकुम सलाम किती दर्जन केळी पाहिजे बाळा काका मी तुमच्याजवळ केळी घ्यायला नाही आलो काका जर तुम्हाला दबलेली केळी विकायचीच असती तर ग्राहकाला दाखवून विकू शकता काय तुम्हाला माहित नाही सही मुस्लिम हदीस क्रमांक 102 मध्ये अबू हुरैरा रजियल्लाहु लिहिले आहे की एकदा हजरत मोहम्मद एका धान्याच्या ढिगाऱ्याच्या बाजूने चालले असताना त्यांनी त्या ढिगाऱ्यामध्ये आपला हात घातला त्याच्या हाताची बोटही ओली झाली तो यांनी विचारले की ही काय आहे तेव्हा तो विक्रेत्याने उत्तर दिले की काल रात्री पाऊस पडल्यामुळे धान्य भिजले होते तेव्हा तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यांनी सांगितले की अशी जर गोष्ट होती तर तू का नाही भिजलेले धान्य वरच्या बाजूला ठेवलंस जेणेकरून सामान्य लोकांना ते दिसले असते जो इतरांना धोका देतो तो आपल्यापैकी नाही अस्तगफिरुल्लाह या अल्लाह माझा कळून जाऊन बुजून चुकी झाली परवरदिगार मला माफ कर आता मी इन्शाअल्लाह कधी असं करणार नाही बाळा जजाकल्ला मी तुमचा आभारी आहे वइयाकुम काका केळी घ्या केळी गोड गोड केळी घ्या क्या मैं आपके पास कुछ समय बैठ सकता हूँ अवश्य बाबा बेटा मैं बड़ी देर से वहाँ बैठा सब दृश्य देख रहा था तुमने बड़े ही सरल और प्रभावित रूप से विभिन्न भाषाओं में अपने धर्म के निर्देशों प्रति उन लोगों को पाप करने से बचाया मैं चकित हूँ कि तुम इतनी छोटी आयु में विभिन्न भाषाओं के साथ अपने धर्म का ज्ञान प्राप्त करके उनका पालन भी करते हो क्या नाम है तुम्हारा मेरा नाम अरसलान है कौन सी विद्यालय में पढ़ते हो मेरे विद्यालय का नाम इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल है
बाबा हमारे विद्यालय में विद्यार्थियों को विभिन्न भाषाओं और विषयों की शिक्षा के अतिरिक्त दीन की संपूर्ण जानकारी भी दी जाती है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा है कि तुम लोगों को अपने रब के मार्ग की ओर बुलाओ सदुपदेश के साथ और उनसे विवाद करो ऐसे ढंग से जो उत्तम हो। और अगर लोगों को सही रास्ता दिखाना है तो उन्हीं की भाषा में समझाना ही उचित होगा ना बाबा। सच कहा बेटा, तुम्हारा विद्यालय महान है। आज के आधुनिक समाज के विकास और उसमें सुधार लाने के लिए इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल जैसी विद्यालयों की अत्यंत आवश्यकता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। معذرتان يا أخي أرسلان، انتظرت اليد لغير قليل. لا بأس يا أخي حسن، أخبرني عن اليوم، هل هناك اختبار للحفظ؟ نعم، هيا نذهب إلى الفصل حتى لا نتأخر، لأن المواظبة على الوقت واجبة على كل حال. يا أخي، انتظر لحظة حتى أودعه. شما كرنا بابا، أب همي آگيا ديجيه. वास्तव में मैं अपने इसी मित्र की प्रतीक्षा कर रहा था। अब हमें कुरान हिफ्ज की कक्षा में जाना होगा। बेटा जाते जाते केवल इतना बता दो कि क्या आप दोनों बालक अरब देश के वासी हो? नहीं बाबा, मैं तो आपको बताना ही भूल गया, हमारे विद्यालय में अरबी भाषा भी पढ़ाई जाती है और वो भी उस प्रकार जैसे अरब देश में पढ़ाई जाती है। इस कारण के हमारे अरबी भाषा के अध्यापक विश्व के प्रसिद्ध हाफिज कारी और अरबी साहित्य के विद्वान हैं। अच्छा बाबा, अब हमें आज्ञा दीजिए, हमें जाना होगा। जीते रहो बेटा। Not a single African tribe ever worshipped images before the white man came. Not one. They all worship God. Different name, but the concept, same. Islamic. He's a Muslim. He doesn't know. He's got the wrong label on. The Christian has Christianized him and make them to worship Jesus Christ. We have done nothing. Really. Islam in Africa, in Man with a Mission, coming soon on Peace TV. Ramadan beckons us to give our zakat, an important fard and a pillar of Islam. Several fatwas of distinguished scholars of Islam worldwide state that zakat can be given to support a non-profit Islamic satellite channel whose aim is to spread the truth of Islam. Every dollar you contribute helps Peace TV to refute allegations against Islam, misconceptions about Quran. What better choice do you have to spread the truth of Islam than Peace TV? Support Peace TV. Send your zakat and donation to Islamic Research Foundation International, Islamic Bank of Britain, Coventry Road, Birmingham, UK. Account number 011-32301, sort code 300083. Assalamu alaikum. My name is Yusuf. I'm from Texas. When I come out of the church, I'm going to have my Bible under my arm. He said the Quran has no version. La rayba fi, no doubt in it. Jesus is not your savior, God is. I too want to be a Muslim. And I said, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. It's your duty to give the message to your people. An Arabic speech, Dawah, an invitation to Islam by Maryam Ullah of Standard 2. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulihi al-kareem. Amma ba'd. Rais al-Hafil Ma'akkar wa ikhwani fillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول موضوع الدعوة إلى الله. إخواني في الله،
إن العالم الإسلامي اليوم في أشد الحاجة إلى الدعوة الإسلامية التي تشرح للناس حقيقة الإسلام، والدعوة إلى الله هي من أهم مسؤوليات المسلمين. لو نتأمل قليلاً لنجد كثيراً من الآثار التي تدل على أهمية الدعوة إلى الله. فقال تعالى: ومن أحسن قولاً ممن دعا إلى الله وعمل صالحاً وقال إنني من المسلمين. سورة فصلت، سورة رقم 41 آية رقم 33. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا أني ولو آية. رواه البخاري. إخواني في الله، فيجب على جميع الأمة حكاما وعلماء وتجارا وغيرهم أن يبلغوا عن الله ورسوله هذا الدين، وأن يشروا للناس حقيقة الإسلام بشتى اللغات. والدعوة إلى الله تكون بالقول والعمل وبسيرة الداعي التي تجعل قدوة حسنة لغيره. ولا بد للداعي إلى الله أن يستعين بيسالي بالدعوة الإسلامية، كما قال تعالى: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. سورة النحل، سورة رقم 16 آية رقم 25 و100. إخواني في الله، لو اتخذنا منهج النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله فنرى ثمراتها في الدنيا، بحيث تسعد بها الشعوب وتسلو بها الأفراد والمجتمعات ويتجه بها سبل الإسلام وترد على الدعاوى الباطلة وتجلى وجه الإسلام كالشمس. وللداعي أجر عظيم في الدنيا والآخرة. وخينا ندعو الله ربنا أن يوفقنا لخدمة الإسلام والمسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yet another different but pleasing style of Quranic recitation is Riwayat Turi Ali. Let's hear Farik Naik recite Surah Shams in this style in Tadweer. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي فارق نايف، أنا من الصف الخامس الابتدائي، والآن أقدم أمامكم تلاوة القرآن الكريم من سورة الشمس برواية دوري علي الكسائي الكوفي رحمهما الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها، والقمر إذا تليها، والنهار إذا جليها، والليل إذا يغشيها، والسماء وما بنيها، والأرض وما طحيها، ونفس وما سويها، فألهمها فجورها وتقويها، قد أفلح من زكيها، وقد خاب من دسيها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقيها، فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ولا يخافون.
avoid suspicion, for suspicion in most cases is a sin. Now we have Anas Pirzada of Standard 5 narrate a hadith on suspicion. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمامكم أنس بيرزادة مع الحديث النبوي مع الترجمة. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن، فإن الظن أكسب الحديث. ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تناجشوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. رواه البخاري. أبو هريرة رضي الله عنه narrated that the messenger of Allah صلى الله عليه وسلم said, beware of suspicion, for suspicion is the worst of false tales, and do not look for others' faults, and do not indulge in spying, and do not practice snudge, and do not be jealous of one another, and do not hate one another, and do not desert one another. And, O Allah's worshippers, be brothers. Nudge means to offer a high price for something in order to allure another customer who is interested in the thing. Sahih Bukhari, Volume 8, Hadith number 6066. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Now we have Arsalan Kashmiri of Standard 5 deliver a speech in Arabic on Tawheed, oneness of Allah, the foremost pillar of Islam. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفل المؤقر وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول موضوع أهمية التوحيد. أيها المسلمون، لقد خلق الله تعالى الإنس والجن لعبادته، وأرسل الرسل ليدعو الناس إلى توحيده، وهذا القرآن الكريم يهتم بعقيدة التوحيد في أكثر سوره، ويبين الضرر الشركي على الفرد والجماعة، وهو سبب الهلاك في الدنيا والخلود في نار الآخرة. إن الرسل جميعا بدأوا دعوتهم إلى التوحيد الذي أمرهم الله تعالى بتبليغه للناس. قال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. سورة الأنبياء سورة رقم 21 آية رقم 25. ويربي الرسول صلى الله عليه وسلم أتباعه على التوحيد منذ الصغر، فيقول لابن عمه عبد الله بن عباس رضي الله عنه: إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. رواه الترمذي. وهذا التوحيد هو حقيقة دين الإسلام الذي بني عليه، والذي لا يقبل الله من أحد سواه. لقد علم الرسول صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يبدأوا دعوتهم للناس بالتوحيد، فقال لمعاذ حينما أرسله إلى اليمن: فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. متفق عليه. أيها المسلمون، إن التوحيد وظيفة المسلم في الحياة، فيبدأ حياته بالتوحيد وبالدعوة إلى التوحيد، لأن التوحيد يوحد المؤمنين ويجمعهم على كلمة التوحيد. فنسأل الله أن يجعل التوحيد آخر كلامنا
ويوفقنا لما فيه خيرنا في الدنيا والآخرة. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من